बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। दो टॉपिक पे आपके साथ बातचीत करनी है। एक तो है रिसेंटली जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया, केस था वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ और फ़ैसला आ गया जस्टिस काज़ी फ़ैज़ ईसा के ख़िलाफ़। और इसके साथ दूसरा मैटर है साहब 2018 में जो सेनेट के इलेक्शन हुए उसमें जो पैसा इस्तेमाल हुआ उसकी वीडियो लीक हुई। इस मामले पर कुछ अंदर की बातें हैं, कुछ एक्सक्लूसिव इसमें चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि जो दोस्त हमारे इस वीलॉग पे नए हैं हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें और शेयर कर दें। अच्छा, पहले बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में जो कल हुआ वो बहुत ख़तरनाक इशारे हैं। चूँकि वो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर तो नहीं करूँगा दोबारा, चूँकि सारी आपके इल्म में है कि वहाँ पे जजेस ने एक दूसरे के साथ जो है वो आर्गूमेंट किए। मतलब वो अटार्नी जनरल के साथ नहीं, आपस में जो है वो सवाल जवाब जो है वो चलता रहा। और बाद में उस पर जो फ़ैसला आया है वो फ़ैसला एक जज के ख़िलाफ़ महसूस हो रहा है। और ये कह दिया गया कि जी आप चूँकि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ पार्टी हैं तो इसलिए आप उनके ख़िलाफ़ जो केसेस हैं वो नहीं सुन सकते। तो अखलाकी तौर पे ये अगर पार्टी थे तो उनको बेंच में शामिल ही नहीं करना चाहिए था। अब उनको बेंच में शामिल किया गया है। सो मोटो 2 रुकनी बेंच जो है उसने लिया था, इनको शामिल किया गया है। और उसके बाद जजेस की जानिब से अपने साथी जज के मतलब इस तरह के रिमार्क्स जो हैं ये जो है वो ख़तरनाक इशारे हैं। चूँकि ये तमाम जो कड़ियाँ हैं ना, इसको आप उन तमाम अफवाहों के साथ मिलाकर देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये किस तरफ जा रहा है। वो अफवाहें जिनमें कभी भुट्टो की जो है वो धनधनाहट कोई महसूस कर रहा है, कोई जो है मुल्क का जो निज़ाम हुकूमत है इसको तब्दील करके प्रेसिडेंशियल जो निज़ाम है उसकी तरफ जाने की बात की जाती है। ये जो सारी बातें हैं ना, ये अगर आप सोचें तो ये मामला कुछ जाता उसी तरफ ही है। क्योंकि जस्टिस काज़ी फ़ैज़ ईसा जो हैं ये तसलसल के साथ जिस तरह के इनके रिमार्क्स आ रहे थे, जिस तरह ये हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं उस पर तनकीद कर रहे थे, मुख्तलिफ़ मामलात पर नोटिस ले रहे थे। अब इनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आने के बाद जो है अखलाकी तौर पे वो किसी बेंच में तो नहीं बैठेंगे ना जिसमें हुकूमत का मामला होगा या वज़ीर आज़म का होगा। तो हाथ पाँव तो बांध दिए गए उनके। जब हाथ पाँव बांध दिए गए तो फिर उन्होंने वहाँ पे क्या करना है। और पहले भी उनके ख़िलाफ़ एक केस जो है वो FIU को भेजा गया है और वहाँ पे मामला जो है वो ज़ेर इल्तवा है। तो वहाँ पे क्या फ़ैसला आना है, अब जो कुछ हो रहा है इससे मिलता जुलता ही फ़ैसला आना है। तो इस सारी सिचुएशन का या तो फिर ये है कि वो बैठे रहें और इसको फेस करते रहें। मुमकिन है कल को कुछ हालात चेंज हो जाएं तो वो अपनी टर्म पे जो है वो चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान तो बन सकते हैं, अगर उनके ख़िलाफ़ कोई ऐसा FIA में या मामला ना आया या कोई ऐसा। और जब वो चीफ़ जस्टिस बनेंगे तो उस वक्त भी मुल्क में अगर अपनी टर्म्स पूरी करने के बाद ये इलेक्शन हुए कौमी असम्बली के तो फिर वो चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान होंगे। लेकिन तब तक गेम जाती हुई दिखाई नहीं दे रही। जो कुछ हुआ है उसके बाद वो सोच रहे होंगे कि शायद वो आज खुद ही जो सुप्रीम कोर्ट की एक जज का ओहदा है उससे रिज़ाइन कर दें। तो हो सकता है वो रिज़ाइन कर दें। लेकिन ये फ़ैसला जो किया गया है ये फ़ैसला बता रहा है कि मुल्क में हालात बहुत तेज़ी से ख़राब हो रहे हैं। जो हुकूमत के ख़िलाफ़ तनकीद करें, जो हुकूमत की पॉलिसियों पर तनकीद करें, उनको जो है ज़िंदगियां तंग उनकी की जा रही हैं। अगर वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ बात करने पे ये हो सकता है तो फिर जो मुक़द्दस गाय है उनकी अगर बात की जाएगी तो फिर क्या होगा, ये तो सोचने वाली बात है। और हमारे जो मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं उन्होंने जो रिमार्क्स दिए हैं
بجائے اس کے کہ وہ ریمارکس جو ہیں وہ حکومت کے لیے ہوتے، انہوں نے اپنے ہی جج کے حوالے سے بہت سخت ریمارکس دے دیے. اب فیصلہ آئے گا تحریری جو ہے اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں کھل جائیں گی، لیکن حالات اچھے نہیں ہیں. حالات جو ہیں نا وہ بڑے گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں، اور شاید اگر کہیں کوئی ماشاء اللہ نہیں ہے تو پھر میرا خیال ہے کہ اب یہ نظام جو ہے اس کو تبدیل کرنے کے لیے بہت تیزی سے کام کیا جا رہا ہے. اور نظام کی تبدیلی جو ہے وہی باتیں ہیں وہ پھر کہ یہ جو پارلیمانی نظام حکومت ہے اس کو ختم کر کے صدارتی نظام حکومت کی طرف جایا جائے. تو لگ تو ایسے ہی رہا ہے جی، پھر سب کا وہ گلا جس طرح دبایا جا رہا ہے کہ پھر کسی دی چون نہ نکلے، اس لیے سارا کچھ کیتا جا رہا ہے. اب دوسری طرف ویڈیو سکینڈل میں جن جن لوگوں کا نام آیا ہے ان میں سب نے جو نام لیے ہیں وہ اس وقت کے وزیر اعلیٰ اور اسپیکر کے پی کی اسمبلی ہیں، یعنی کہ پرویز خٹک صاحب اور اسد کیسر صاحب. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسد کیسر کے گھر میں یہ سارا کچھ ہوا اور پرویز خٹک صاحب کے کہنے پہ ہوا. اور اگر یہ سب ان کے کہنے پہ ہوا، ان کے گھر پہ ہوا، اور وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ویڈیو کا انہیں پہلے علم ہی نہیں تھا، تو حضور اے قوم ایڈی پولی نہیں کہ تسی بغیر ثبوت تو پہلے بندے بھی کڈتے، پھر تمہیں پتہ سی تسی بندے بعد چ شامل بھی کر لے، وزارتاں بھی دیتیاں، اور کس وقت ویڈیو ریلیز بھی کی تھی. لیکن اب جو ہوگا نا دیکھیں، امید تو کم ہے. جو جس طرح کا فیصلہ آ گیا نا جسٹس قاضی فائزی صاحب، یہ ابھی ان کے خلاف فیصلہ آ گیا، معاملہ تو صاحب وزیر اعظم کا، اب امید کم ہے. لیکن اگر اس پہ تھوڑا سا بھی قانون کا جائزہ لے لیا گیا نا تو پورے کا پورا فیصلہ جو ہے نا یہ اس وقت کی جو حکومت تھی جو کرتا دھرتا تھا، یعنی کہ تحریک انصاف، یہ اس کے خلاف فیصلہ آئے گا کہ ان کے کرنے سے سارا کچھ ہوا. لیکن اس کے پس منظر میں جو ہو رہا ہے نا بات وہیں پہ آ جانی ہے. یہ پورا نظام جو ہے وہ اس کو تلپٹ کرنے کی سازش کی جا رہی ہے. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب بھی نظام پہ شب خون مارا گیا نا تو باقاعدہ ایک ماحول بنا دیا جاتا ہے کہ جی یہ جو سیاستدان ہیں نا یہ ڈیلیور نہیں کرتے، یہ کرپٹ ہیں، یہ چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں، یہ لٹیرے ہیں، تو انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا. اب ہم آئے ہیں، اب ہم اس کو ٹھیک کر دیں گے اور پھر آپ کو جو ہے وہ سرٹیفائڈ صادق اور امین اور سارا کچھ دے کے جائیں گے. نظریہ ضرورت کے تحت بہت کچھ کر دیا جاتا ہے. آج بھی نظریہ ضرورت جو ہے اس کو دوبارہ زندہ کر دیا گیا. یہ جو کچھ ہوا ہے نا یہ نظریہ ضرورت زندہ ہو چکا ہے، اور یہ لے کے جائیں گے آپ کو اسی نظام کی طرف. کیوں؟ دیکھیں نا، یہ جو باتیں کہیں اور سے کی جاتی تھیں کہ یہ سیاستدان گندے ہیں، سیاستدان برے لوگ ہیں، اب وہی باتیں جو ہیں وزیر اعظم تسلسل کے ساتھ کر رہے ہیں. وہ کن کے بارے میں؟ سیاستدان کے بارے میں. اب جو ویڈیو دی گئی ہے وہ کون ہے؟ وہ بھی سیاستدان ہیں، وہ منتخب اراکین اسمبلی تھے. اب کچھ ان میں سے ابھی بھی ہیں. تو یہ کون ہے؟ یہ سیاستدان ہی ہے نا جناب. اب سیاستدانوں کو گندہ کرنے کی پوری یہ مہم ہے، اور اس کا جو مقصد ہے نا، مقصد یہ نہیں ہے کہ جناب ان کو گندہ کر کے ان کو پیچھے کر دیں، کو کسی اور کو لے آئیں گے، نہیں. اب جناب مقصد ہے پورے کا پورا نظام ہوں انہوں ڈکار وجنا ہے، اور یہ ساری اس کی تیاری ہے. یہ اچھے اشارے نہیں ہیں، یہ صورتحال اچھی نہیں ہے. تو اب اس کے بعد مزید کیا کیا ہو سکتا ہے یہ تو سوچا بھی نہیں جا سکتا. دیکھیں اگر قاضی فائزی صاحب کے خلاف فیصلہ آ سکتا ہے، حالانکہ کیس کوئی اور تھا، فیصلہ آ گیا وہاں پہ. یہ ویڈیو سکینڈل کچھ اور ہے لیکن فیصلہ اس پہ بھی کچھ اور آ سکتا ہے، تو پتہ نہیں اینڈ پہ کیا جانا ہے. اس لیے حالات جو ہیں وہ گمبھیر ہیں. اب دیکھیں کہاں پہ جا کے اس قوم کا مقدر جو ہے وہ ٹھہرتا ہے. یہ اللہ اس پہ رحم کرے اور اس قوم کے لیے آسانیاں پیدا کرے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. ملیں گے نئے ویلاگ میں نئی انفارمیشن کے ساتھ. شکریہ.